बुक ऑफ हिस्ट्री के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, तमाम देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। हमारे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, दुनिया में इतनी जिद्दत और इतनी दरियाफ्तें होने के बावजूद भी दुनिया में बहुत कम लोग हैं जो फ़लसफ़ा और मंतक और इन तालीमात पर अबूर हासिल रखते हैं। और आज हम जिस शख्सियत का ज़िक्र करेंगे और जिसकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे, वो फ़लसफ़ी दुनिया के 3 बड़े फ़लसफ़ों में से एक है, जिसका नाम अफ़लातून है, जो कि सुकरात का शागिर्द था। नाज़रीन, कदीम यूनानी फ़लसफ़ी अफ़लातून की फ़िक्र मगरबी सियासी फ़लसफ़ा और बहुत हद तक इखलाकी और माबाद तबैयाती फ़लसफ़ा के नुक्ता आगाज़ को ज़ाहिर करती है। इन मौज़ूआत पर इसके मारूज़ियात को 2300 बरसों से मुसलसल पढ़ा जा रहा है और इसकी तसानीफ़ को कई ज़बानों में शाया भी किया जा चुका है। अफ़लातून का शुमार मगरबी फ़िक्र के अज़ीम बानियों में होता है। अफ़लातून एथेंस के एक मुमताज़ घराने में 427 क़ब्ल मसीह में पैदा हुआ। नौजवानी में इसकी मुलाकात फ़लसफ़ी सुकरात से हुई, जो इसका दोस्त और रहनुमा बन गया। नाज़रीन, सुकरात कौन था, इसका फ़लसफ़ा क्या था और इसका शागिर्द कौन था और इसको जहर का प्याला क्यों पिलाया गया, ये जानेंगे आप अगली वीडियोज़ में। बहरहाल 399 क़ब्ल मसीह में 70 बरस की उम्र में सुकरात पर बेदीनी और एथेंस के नौजवानों को वरगलाने की मुहिम में इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलाया गया और कुछ ही वोट्स कम होने की सूरत में सुकरात इस मुकदमे को हार गया और इसको सजाए मौत सुना दी गई। अफलातून के अल्फाज में सुकरात कैसा इंसान था? अफलातून कहता है कि सुकरात दाना तरीन, आदिल तरीन और इन तमाम लोगों में से बेहतर है जिनसे मैं आज तक मिल पाया हूँ। सुकरात की मौत ने अफलातून के दिल में जमहूरी हुकूमत के लिए एक मुसलसल नफरत भर दी। सुकरात की मौत के कुछ ही अरसे बाद अफलातून ने एथेंस छोड़ दिया। अगले 10 या 12 बरस इसने मुसलसल सफ़र में गुजारे और नाजरीन 387 क़ब्ल मसीह के करीब वो एथेंस वापस आया और एक मदरसे की बुनियाद रखी जिसे अकादमी का नाम दिया गया, जो 900 साल से ज़ायद अरसा तक कायम रही। अफलातून ने ज़िंदगी के बकिया 40 बरस एथेंस में ही गुजारे और वो फ़लसफ़ा की तदरीस भी करता रहा और लिखता भी रहा। इसका सबसे मारूफ शागिर्द अरस्तू था, जिसका हम जिक्र पिछली वीडियो में कर चुके हैं, जो 17 वर्ष की उम्र में अकादमी में दाखिल हुआ। तब अफलातून 60 वर्ष की उम्र का था। अफलातून 80 वर्ष की उम्र में 347 में फौत हुआ और नाजरीन, अफलातून ने करीब 36 किताबें तहरीर की, जिनमें से बेशतर सियासी और इखलाकी मसाइल पर बहस करती हैं। इसने माबाद तबैयात और इल्हियात पर भी लिखा। इसकी तहरीरों को यहाँ चंद सत्रों में बयान करना तो मुमकिन नहीं है, ताहम इसके बावजूद कि यूं इनके अफकार की एक बेजा सादा तौज़ीह बन जाए, मैं अफलातून की मारूफ किताब जमहूरिया में मौजूद इसके अहम सियासी नज़रियात को बयान करने की कोशिश करूँगा, जिसमें एक मिसाली मुआशरे का तस्वुर पेश किया गया है। अफलातून के ख्याल में नाजरीन के बेहतरीन हुकूमत कौन सी है? अफलातून ये कहता है कि बेहतरीन हुकूमत इशराफिया की हुकूमत है। इससे इसकी मुराद किसी वरासती इशराफिया से नहीं थी, ना ही ये बादशाहत का अहिया था, बल्कि ये एक मोतबर इशराफिया है, यानी ये एक बेहतरीन और दाना तरीन अफराद रियासत पर हुकूमत करेंगे। इनका इंतखाब शहरियों की राय दहिंदगी की बुनियाद पर नहीं होता, बल्कि बाहमी मुआवनत की बुनियाद पर होता है। जो लोग पहले से सरपरस्त तबका के रुकन हैं, इन्हें इजाफी अरकान का सख्त मेयारात पर इंतखाब करना चाहिए। और हमारे मस्जिद नाजरीन, अफलातून का ख्याल था कि सरपरस्त तबका के लिए मर्द और औरत के इंतखाब में कोई तज़हीक या कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, बल्कि वो पहला अहम फ़लसफ़ी था जो आइंदा तवील अरसा तक कोई दूसरा इस जैसा पैदा ना हुआ। इसने औरत और मर्द की बराबरी की बात की और ये कहा कि दोनों को हर तरह के मौक़े से मुफीद होना चाहिए और इन्हें हर तरह का हक बराबर हासिल करना चाहिए। अफलातून ने रियासत को बच्चों की निगहदाश्त का जिम्मेदार करार दिया। इसने शायरी, मौसीकी वगैरह को ममनुआ अलूम करार दिया। इसने एक मुकम्मल तालीमी निज़ाम दिया कि रियाजियात और दीगर मदरसाती अलूम को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, बल्कि मुतअद्दिद मराहिल पर
شدید آزمائش کر لینی چاہیے۔ ایک کم کامیاب انسان میں معاشرے کی معاشی فعالیت کی پرکھ کر لینی چاہیے، جبکہ زیادہ کامیاب لوگوں کو مسلسل مزید تربیت حاصل کرنی چاہیے تاکہ وہ معاشرے کو اور زیادہ بہتر بنا سکے۔ اس اضافی تعلیم میں نہ صرف عمومی مدرساتی موضوعات شامل ہو بلکہ یہ فلسفہ کی تربیت کا بھی احاطہ کرے، جس سے افلاطون کی مراد دراصل مثالی اشکال کے اپنے مابعد طبیعیاتی نظریہ کی تدریس تھی۔ 45 برس کی عمر میں جو لوگ نظریاتی ضوابط پر عبور حاصل کر لیں، انہیں مزید 15 برس تربیت دی جائے گی۔ افلاطون کا خیال یہ تھا، جو عملی تجربہ پر مبنی ہوگی۔ صرف وہی افراد جو یہ ثابت کریں گے کہ وہ اپنے کتابی علم کو حقیقی دنیا پر عملاً منطبق کر سکتے ہیں، سرپرست طبقہ میں جگہ مل سکے گی۔ اور ہمارے معزز ناظرین، مزید یہ کہ صرف وہی لوگ جو واضح طور پر یہ ظاہر کر دیں گے کہ وہ بنیادی طور پر عوامی فلاح میں دلچسپی لیتے ہیں اور خود سرپرست بن سکیں گے۔ تاہم ہر فرد سرپرست طبقہ میں داخل ہونے کا مجاز نہیں ہوگا، کیونکہ سرپرست طبقہ دولت مند نہیں ہوگا اور سرپرستوں کو صرف ایک معمولی حد تک ذاتی جائیداد پاس رکھنے کی اجازت ہوگی۔ ان کی نہ کوئی زمین ہوگی، نہ ذاتی گھر ہوگا، انہیں ایک مخصوص مشاہرہ ملے گا جو ہرگز زیادہ نہیں ہوگا۔ انہیں سونا یا چاندی اپنے پاس رکھنے کا حق نہیں ہوگا۔ سرپرست یعنی حکومت کے جو وزیر ہیں، جو وزراء ہیں، جو سرپرست اعلیٰ ہیں، ان کے طبقہ کے افراد کو علیحدہ خاندان بنانے کی بھی ممانعت ہوگی، تاہم وہ اکٹھے کام کریں گے اور ان کی بیویاں بھی مشترک ہوں گی۔ ان فلسفی بادشاہوں کا اجر مادی دولت نہیں ہوں گے، بلکہ یہ اطمینان ہوگا کہ وہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ افلاطون کے مثالی ریاست سے متعلق نقطہ نظر بیان کیا گیا ہے، جو اس کی کتاب جمہوریہ میں شامل ہے۔ متعدد صدیوں تک جمہوریہ دلچسپی کے ساتھ پڑھی جاتی رہی۔ یہ امر قابل غور ہے کہ اس میں بیان کیا گیا کہ سیاسی نظام کسی حقیقی دیوانی حکومت کے لیے بطور مثال استعمال نہیں کیا گیا۔ افلاطون اور ہمارے مختلف زمانوں کے درمیانی وقفہ میں بیشتر یورپی ریاستوں میں وراثتی شاہی نظام بھی رائج رہا اور حالیہ صدیوں میں متعدد ریاستوں نے حکومت کے جمہوری نظام کو اختیار کیا۔ بہت سے ملکوں میں بادشاہی نظام ختم ہوا اور جمہوری نظام آیا، جبکہ فوجی حکومت یا جابرانہ آمریت کی بھی مثالیں ملتی ہیں۔ اور ہمارے معزز ناظرین، جیسے ہٹلر یا مسولینی وغیرہ کی حکومتیں۔ ہٹلر اور مسولینی کون تھے، اس کا ذکر بھی ہم آگے آنے والی ویڈیوز میں ضرور کریں گے۔ ان تمام نظام ہائے حکومت میں کوئی ایک بھی افلاطون کی مثالی جمہوریت کے مماثل نہیں تھا۔ کسی سیاسی جماعت نے بھی کبھی افلاطون کے سیاسی افکار کو اپنانا، نہ ہی انہوں نے اس طور ان افکار کو اپنی سیاسی تحریک کی بنیاد بنایا۔ ناظرین، ساتھ ہی ساتھ جس طرح مارکس کے خیالات کو اپنایا گیا، تو کیا اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کریں گے کہ کیا افلاطون کی تحریریں اگرچہ وہ قابل احترام ہیں، عملی طور پر قطعاً نظر انداز نہیں کی گئیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ اتنا ضرور سچ ہے کہ یورپ میں کسی دیوانی حکومت نے افلاطون کی مثالی ریاست سے براہ راست استفادہ نہیں کیا، لیکن ازمنہ وسطی کے یورپ میں کیتھولک کلیسا اور افلاطون کے سرپرست طبقہ کے بیچ گہری مماثلتیں تلاش کی جا سکتی ہیں۔ یہ کلیسا ایک خود بخود منتخب ہونے والے اشرافیہ پر مشتمل تھا، جس کے اراکین ایک سرکاری فلسفہ کی تربیت حاصل کرتے اور اصولی طور پر خاندانی پس منظر سے قطع نظر ہر مرد اس پاپائی طبقہ میں داخل ہونے کا اہل تھا۔ البتہ عورتوں کی ممانعت تھی۔ اصولی طور پر اہل کلیسا خاندانی بندشوں سے آزاد ہوتے اور ان سے یہ توقع کی جاتی کہ وہ ذاتی ترقی کی حرص کی بجائے اپنی طبقہ کی فلاح کے مقصد کو پیش نظر رکھیں۔ ناظرین، افلاطون کے افکار نے امریکی حکومت کے نظام کو بھی متاثر کیا۔ امریکی آئین ساز مجلس کے کئی اراکین افلاطون کے سیاسی افکار سے آگاہ تھے۔ یہ توقع کی جاتی تھی کہ امریکی آئین عوامی منشا کو دریافت اور اسے عملاً منطبق کرنے کی تدبیر کرے گا، لیکن یہ تقاضا بھی کیا گیا کہ یہ قوم پر حکمرانی کرنے کے لیے دانا ترین اور بہترین افراد کے انتخاب کا کوئی نظام واضح کرے گا۔ افلاطون کی
कदर व कीमत का तयन करते हुए दुश्वारी ये है कि इन तमाम अदवार में अफलातून के असरात वसी तर और सरायत कुन होने के बावजूद पेचीदा और बालवास्ता रहे हैं। मजीद ये कि इसके सियासी नज़रियात की निस्बत इखलाकियात और मबाद तबीजियात पर इसके मुबाहिस ने बाद के फ़लसफ़ा पर ज़्यादा गहरे असरात मरतब किए। और नाज़रीन, मौजूदा फहरिस्त में अफलातून को अरस्तू की निस्बत कम दर्जा दिया गया है। तो इसकी वजह से बुनियादी तौर पर यह है कि अरस्तू एक अहम साइंसदान और फ़लसफ़ी था। दूसरी तरफ अफलातून को थॉमस जेफरसन और वोल्टेयर जैसे फ़िलासफ़र से ज़्यादा बुलंद दर्जा दिया गया है, इसलिए कि सियासी तहरीरों ने दुनिया को 2 या 3 सदियों के लिए ही मुतासिर किया, जबकि अफलातून के असरात 23 सदियों तक कायम रहे। और हमारे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अफलातून के मिसाली मुआशरे के बारे में आपका क्या ख्याल है और आप इसे अपनी तरफ से कैसा देखते हैं, और फ़लसफ़े और मंतक़ की इस कड़ी को आप कितना सराहते हैं? हमें कमेंट सेक्शन में अपने इज़हार राय से आगाह करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। खुदा हाफ़िज़।